हर नबी का कोई ना कोई मोइज़ा होता है। ठीक है, तो मिर्जा साहब का कोई मोइज़ा? जब से बता देता हूँ। बहुत से मुआवजे हैं, एक तो नहीं है। एक मुआवजा तो ऐसा है जो अभी रशिया में जमात अहमदिया के मुतालिक एक रशियन स्कॉलर ने मजमून लिखा है, और बावजूद इसके कि उधर यह है रिव्यू निगार, लेकिन बाद मुआवजे वो भी तस्लीम करता है और मजबूर हो गया तस्लीम करने पर। उनमें से एक मुआवजा वो ये बयान करता है, कहता जिसके नतीजे में लोगों ने कबूल किया, नबी से कुछ मुआवजे होने चाहिए। तो मिर्जा साहब से भी कुछ ऐसी बातें जरूर जाहिर हुई हैं जिसके नतीजे में लोग मजबूर हो गए थे। वो जो एक मिसाल देता है वो इतना हैरत अंगेज मुद्दा है कि जिसको कोई दुनिया की ताकत मसनूई तौर पर बना ही नहीं सकती। वो मुद्दा ये है कि हजरत मिर्जा साहब ने जब दावा किया तो आपका सारा खानदान आपको छोड़ बैठा, इल्ला माशाअल्लाह एक दो सिर्फ हैं जो बाद में आप पर ईमान लाए, वरना सारे खानदान ने कता ताल्लुक कर लिया, जिसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में वाक़या हुआ। उस वक्त अल्लाह ताला ने आपको इल्हामन फरमाया और उसी वक्त आपने ये इल्हाम शाया किया कि सयनक़तिउ मिन आबाइका व युबदउ मिनका, कि तेरे आबाओ अजदाद की नस्ल काटी जाएगी और अब तुझसे खानदान शुरू किया जाएगा। उस वक्त खानदान के जो मुअर्रिखीन लिखते हैं कमोबेश 70 या जायद अफराद थे, और सवाल ये पैदा होता था कि किस तरह वो नस्ल खत्म होगी और किस तरह तुझसे शुरू की जाएगी। हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम इसकी रोशनी में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे खबर दी है कि इस खानदान में से अब जो तुझ पर ईमान नहीं लाएगा उसकी नस्ल उठा दूंगा मैं दुनिया से, और जो तुझ पर ईमान लाएगा सिर्फ उसकी नस्ल अब जारी रहेगी। अगर तो अक्सरियत ईमान ले आती तो दुनिया कह सकती थी कि इत्तेफाकी हादसा हो गया, खानदान था अक्सर शामिल हो गए तो इसलिए उनकी नस्ल जारी हो गई। सारे खानदान में सिर्फ 2 इस्तिस्ना हैं कि जो ईमान लाए और सिर्फ उनकी नस्ल जारी है, बाकी सबकी नस्ल मिट चुकी है। एक भी कादियान के खानदान की तरफ मंसूब होने वाला आज दुनिया में मौजूद नहीं है, जबकि मिर्जा साहब एक थे और वो कसरत के साथ थे। क्या आज भी कोई इंसान 30-40 खानदान का भी ये दावा कर सकता है कि मुझ पर अगर तुम लोग ईमान नहीं लाओगे तो तुम्हारी नस्लें खत्म हो जाएंगी? नस्लों पर किसको अख्तियार है, और मेरी जारी रहेंगी, और फिर मेरी नस्ल वो जो बन जाएगा रूहानी तौर पर उसकी भी जारी हो जाएगी। क्योंकि इस वक्त हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का अपना सुलभी खानदान सैकड़ों तक पहुंच चुका है, और एक स्टेप रह गया जो हजारों तक में दाखिल होने वाला है। यानी अगली नस्ल के बच्चे जब शादियां करेंगे इस नस्ल में जो पैदा हो चुकी है तो हजारों में दाखिल हो जाएंगे, और वो लोग गायब ही हो गए, निशान ही मिट गया। किसने उनको मारा, क्या वाकया हुआ, एक ऐसी दर्दनाक कहानी है। एक दफा एक पुराने खादिम से जो हमारा खानदानी खादिम चला आ रहा था, उससे मैंने रिकॉर्डिंग करवाई थी। मुझे याद करना, मैं तलाश करूंगा, तो टेप रिकॉर्ड होता है ना बड़ा, उसमें करवाई थी। बाबा संधी उसका नाम था। उससे मैंने पूछा कि मुझे तुम बताओ, ये हज़रत मसीह सल्लल्लाहु का एक इल्हाम था, तुमने भी कोई इसकी गवाही देखी है पूरा होते? उसने कहा मैंने तो ये देखा है कि वो हवेली जो बड़ी थी जिसमें सारा खानदान बसा करता था, उसने नाम लिए कि पहले फलां मर गया, फिर उसकी बीवी मर गई, फिर उसके बच्चे बगैर औलाद के मर गए, फिर ताले पड़ने शुरू हुए, यहां तक कि सारी हवेली को ताले लग गए। और मैं वो खादिम था जिसने मिर्जा निजामुद्दीन साहब की आखिरी उम्र में उनकी खिदमत की है, और इस गम का उनके ऊपर इतना असर था कि मखबूतुल हवास हो गए थे, और बार बार मुझे कहते थे कि फलां को बुलाओ और फलां को बुलाओ, जो सब मर खप चुके थे। और मैं उनको कहा करता था कि मिर्जा साहब वो भी बाकी नहीं रहा और वो भी बाकी नहीं रहा, उनके कमरे को तो ताले पड़े हुए। ये तकदीरी मुआवजा है जो इंसान के बस की बात नहीं, इसीलिए रशियन स्कॉलर बावजूद बैरिया होने के इसका जिक्र करने पर मजबूर हो गया। फिर उसने एक और मुआवजे का भी जिक्र किया, वो कहता हम नहीं मानते, लेकिन ये हकायक हैं, ये बहरहाल हमें पेश नजर रखने पड़ेंगे कि उनके पास कौन सी कभी बातें थी जिसके नतीजे में बड़े बड़े उलमा और फजला और गैर मुल्कों ने उसको कबूल करना शुरू कर दिया। यहां से वो कहता है कि डोई के साथ एक उनका मुनाजरा हुआ। डोई अमेरिका में एक ऐसा मसीह का मुनादी था
جو کہتا تھا کہ اس دنیا میں میں مسیح کا نمائندہ بن کے آیا ہوں اور اس کی آمد سے پہلے اس کی تیاری کروں گا، اور بہت پاپولر ہوا اور وہ آدمی اس کے مرید ہوئے اور اربوں ڈالر اس کے اوپر نچھاور کیا گیا. اس نے ایک شہر بنا ڈالی جس کا نام سہون ہے، زائن. میں جب گیا تھا شکاگو کے ساتھ ہی میں نے بھی دیکھا جا کے وہ شہر، سوائے حسرت کے نشان کے اب اس میں کچھ باقی نہیں. مگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک دہریہ بھی بعض معجزات کو دیکھ کر حیران رہ گیا ہے. وہ کہتا ہے کہ اس میں مرزا غلام احمد قادیان نے یہ دعویٰ کیا کہ مسیح تو میں ہوں اور میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں، اور مسیح نے تو آنا ہی غلامی محمد مصطفیٰ بن کر تھا. تم کہاں سے مسیح یا مسیح کے نمائندہ آ گئے؟ اس لیے تم لازماً جھوٹے ہو. اور اگر تم کہتے ہو کہ تم سچے ہو تو میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ تعالیٰ، اے خدا، اگر یہ جھوٹا مسیح کا نمائندہ ہے تو اس کو عبرتناک سزا دے اور ذلت اس کے اوپر نازل کر تاکہ دنیا اس سے نصیحت پکڑے. اور تم میرے متعلق یہ دعا کرو، پھر دیکھ لے گی دنیا. اس بات کو قادیان اس زمانے میں ایک چھوٹی سی بستی تھی، 12 میل دور پہ ریل کھڑی ہو جاتی تھی. خدا تعالیٰ کی شان ہے کہ اس آواز کو اتنی شوقت نصیب ہوئی کہ امریکہ کے مشہور چوٹی کے اخباروں نے اس چیلنج کو شائع کر دیا. یہ کہتا ہے کہ ڈوئی کے ماننے والوں نے جب یہ بات پھیل گئی، پہلے تو ڈوئی اجتناب کرتا رہا، تو ڈوئی کے ماننے والوں نے اس کو مجبور کیا کہ تم توجہ کرو. اس نے یہ جواب دیا، یہ بات بالکل ٹھیک لکھی ہے کہ یہ اب چھوٹا سا کیڑا، یہ ذلیل سا انسان، میری کیا شان ہے کہ میں اس کا مقابلہ کروں. یہ بات اس نے نہیں لکھی لیکن اخباروں میں چھپی موجودہ. وجود مرزا صاحب نے کہا بہت اچھا، اگر تم تیار نہیں ہوتے تو میں دعا کرتا ہوں اور تم پر یہ اعلان کرتا ہوں کہ خدا تم پر بہت جلد نہایت ذلت کی موت لانے والا ہے. اور مرزا صاحب کا یہ چیلنج بھی امریکہ کے اخباروں میں چھپ گیا. اور 1 سال کا عرصہ نہیں گزرا تھا جبکہ اس ڈوئی کے ماننے والوں نے اس کی بدکاریوں کے ایسے نشان دیکھے کہ وہ سارے اس کے خلاف ہو گئے اور اس کو عدالت میں گھسیٹا، اور عدالت میں ذلیل ہونے کے علاوہ اس پر فالج ایسا گرا کہ اس کی دونوں ٹانگیں مفلوج ہو گئیں اور وہ زمین پر ٹچ بھی نہیں کر سکتا تھا، اتنی سینسیٹیوٹی ہو گئی تھی ان میں. جن ٹانگوں کے متعلق کہتا تھا مسیح محمدی کو میں کچل سکتا ہوں کیڑوں کی طرح، وہ زمین پر بھی نہیں لگ سکتی تھی. اور وہ لکھتا ہے مقالہ نگار کہ ڈوئی کو جو فالج گرا تو ایسا عبرتناک اس کا انجام ہوا کہ اس وقت کی دنیا نے یہ سمجھا، بظاہر معقول بات تھی، اس وقت کی دنیا نے سمجھا کہ مرزا غلام احمد جو بات کہتا تھا وہ پوری ہو گئی، اس لیے اس کا امپیکٹ ہونا لازمی تھا. تو یہ آپ نے ایک معجزہ بتایا، کہا تھا میں نے 2 معجزات بتا دیے، اور وہ بتائے جن کا جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے دہریہ دنیا پر بھی اس کا اثر ہوا اور مجبور ہو گئی ان کا نوٹس لینے پر.